बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौसम खान और मैं हूं मौसम खान। दिसंबर एस्ट्रोलॉजी के लिए शुरू हो चुका है। 21 नवंबर से दिसंबर शुरू हो जाता, तो इसीलिए उसको सेगिटेरियस कहा जाता है एस्ट्रोलॉजिकल लैंग्वेज में। वो तमाम लोग जो 21 नवंबर से लेकर 21 दिसंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, ये सारे के सारे लोग बाय सन साइन सेगिटेरियस हैं। सेगिटेरियस यानी कि बुर्ज कौस, और सेगिटेरियस का लॉर्ड जुपिटर यानी कि मुश्तरी, हिंदी में इसे बृहस्पति भी कहते हैं, गुरु भी कहते हैं। जब आप किसी भी तरीके से कालपुरुष कुंडली पढ़ते हैं तो ये 9th घर बनता है। कालपुरुष कुंडली शुरू होती है एरीज से। एरीज, टॉरस, जेमिनाई, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सेगिटेरियस, 9th हाउस। कहा जाता है कि 9th हाउस जो है वो एस्ट्रोलॉजी में, अगर आपका जुपिटर बहुत ही बेहतर बैठा हो तो आप पर अल्लाह की बहुत सारी रहमतें होती हैं। आप नॉलेज गेन करते हैं, आपको बैरून मुल्क बेशुमार फॉरेन ट्रैवलिंग के चांसेस मिलते हैं। वो तमाम लोग जिनका डायरेक्टली कंसर्न किसी भी तरीके से अब्रॉड से जाकर बने, उसमें जाकर चीज़ें बेहतर से बेहतर होती चली जाती हैं। ये बात भी याद रहे कि सेगिटेरियस जो है उसका लॉर्ड जुपिटर है, और ये ज़िंदगी के आखिरी अदवार यानी कि जिस पाइसिस आखिरी घर, 12वां घर जिसे कहते हैं कुरुष, उसमें कालपुरुष कुंडली में, तो उसका 12वां घर बनता है, तो उसका भी लॉर्ड है। तो इसलिए कहा जाता है कि ये लोग अपनी ज़िंदगी के आखिरी अदवार में काफ़ी सारी फॉरेन ट्रैवलिंग करते हैं, इनके लिंक्स अब्रॉड से हो जाते हैं, और तमाम बातें जिनका डायरेक्टली कंसर्न दोस्तों से हो, सोशल सर्विसेज से हो, लोगों से हो, ट्रैवलिंग से हो, रिलीजियस एस्पेक्ट से हो, नॉलेज से हो, तो ये बहुत ज़्यादा कामयाब होकर उन सारी चीज़ों में गेंद लेते हैं। जब जुपिटर की बात करते हैं तो जुपिटर का नंबर है 5 नंबर है। तो इनकी ज़िंदगी में फॉरेन ट्रैवलिंग तो होती है, जो इनके बहुत सारे बड़े दोस्त बनते हैं वो 5 होते हैं। इसी वाली वजह से अगर आप इस्लाम को देखें तो 5 ही नमाजें हैं जिनको रिलीजियसली काउंट किया जाता है। तो इसलिए जुपिटर का होना, हर अच्छा होना किसी के जायचे में हमेशा ही आपकी ज़िंदगी में बेहतरियाँ लाता है, और बढ़ोतरी का लॉर्ड। जुपिटर कहते हैं कि जुपिटर इज़ द सिग्निफिकेटर ऑफ सोशल सर्विसेज, प्रेस्टीज, ऑनर, रिस्पेक्ट, फेम, एंड स्पेशली जो आप एक्टिविटी करते हैं लोगों के लिए काम करने के लिए, उनमें बहुत ज़्यादा बेहतर आते हैं। सेक्रेटरीज हमदर्द लोग होते हैं, नॉलेज बहुत गेन करते हैं, लेकिन इनमें एक बड़ी कमी है कि वो ये नॉलेज डिलीवर नहीं करते। ये 9वां घर है चीज़ें लेने का, अल्लाह की रहमत हासिल करने का। तो ये जो 9वां घर होता है, जब भी इसका लॉर्ड जुपिटर कहीं अच्छा बैठा हो तो आदमी पढ़ा लिखा होगा और इल्म गैदर करता रहेगा। हर चीज़ जो है उसको मिलने का आस्पेक्ट बहुत अच्छा होगा, इनमें से बहुत सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। और अगर आप ये समझें कि ये बहुत अच्छे डिलीवर करेंगे या नॉलेज आगे तक फैलाएंगे, तो ये नहीं होगा। इसलिए सेक्रेटेरियस कभी भी बहुत अच्छा टीचर नहीं होता। वो हमेशा चीज़ें ग्रैब करेगा, आपसे इल्म हासिल करने की हर कोशिश करेगा, आपसे इल्म हासिल करके चीज़ें लेगा, लेकिन आपके फेवर में बातें या आपको नॉलेज डिलीवर करने की जहाँ तक बात आएगी वहाँ तक वो सारी चीज़ें छुपाते हैं। जब किसी का 9वां घर यानी कि उसका लॉर्ड जुपिटर अफ्लिक्टेड हो, नेगेटिव हो, पॉजिटिव ना हो, तो ये बात कही जाती है कि आदमी अपनी ज़िंदगी में अल्लाह की रहमत से महरूम रहता है। दूसरों की वजह से, अपनी औलाद की वजह से, अपने फ्रेंड्स की वजह से उसे लीगल चार्जेस देखने पड़ते हैं। इसलिए जुपिटर बहुत अच्छा होना सेगिटेरियस और स्पाइसेस के लिए बहुत ज़रूरी है। वो तमाम औरतें, वो तमाम मर्द जो बाय सन साइन सेगिटेरियस हैं, पाइसेस हैं, बाय मून साइन सेगिटेरियस हैं, पाइसेस हैं, और जुपिटर उनका अफ्लिक्टेड है, तो उन पर हर हाल में लीगल केसेस चलेंगे ही, और उनकी औलाद उनके लिए बाय से कानूनी कार्रवाई झेलने का ज़िम्मा होगी। यानी कि आप सिंपल अल्फाज में ये कह सकते हैं कि अगर सेगिटेरियस और पाइसेस आपका सन साइन है और आपका जुपिटर फंसा हुआ है,
تو آپ کو اپنی اولاد کی وجہ سے، اپنے گھر والوں کی وجہ سے، اپنے جاننے والوں کی وجہ سے، اپنے دوستوں کی وجہ سے کسی نہ کسی اینڈ پر جا کر لیگل کیسز بھگتنے ہوں گے ہی. اس لیے جوپیٹر کا بہت اچھا ہونا بہت ضروری ہے. میں نے آپ کو بار بار کہا ہے کہ 4 سائنز ایسے ہیں جس میں سیگیٹیریس، پائسس، جیمنائی اینڈ ورگو یہ اپنی زندگی میں بہت مرتبہ بہت ٹف ٹائم میں سے گزرتے ہیں، اور ان کی زندگی میں کافی ساری پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں، اور یہ سارے کے سارے معاملات گھر والوں سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ سیگیٹیریس اور پائسس، ورگو اینڈ جیمنائی، ان کو سب سے زیادہ لیگل ڈیورسز ہوتی ہیں. تو اس لیے یہ سائن ہونا اچھا ہے، لیکن کنڈیشن یہ ہے کہ جوپیٹر آپ کا اچھا اگر نہیں ہے تو آپ کو یہ سارے معاملات بھگتنے پڑیں گے. سانس کی بیماریاں آپ کو لگیں گی، آپ کی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہوگی. اگر آپ دیکھیں پچھلا جو جوپیٹر جب سے سیٹرن کے اوپر آیا، کیپریکارن میں آیا، پھر ایکویریس میں آیا ہے، تب سے یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے جسے ہم کرونا کہتے ہیں، لنگز اینڈ چیسٹ ریسپیریٹری سسٹم، اس کے تباہ ہونے سے بہت ساری اموات ہوتی ہیں. تو یہ جوپیٹر کی وجہ سے، یہ سیٹرن کی وجہ سے نہیں ہے. سو سیگیٹیریس ہونا مجموعی طور پر، اگر جوپیٹر آپ کا کسی کا بائی برتھ بہت ہی اچھا ہے تو ایک نعمت ہے، اور اگر آپ جوپیٹر کے زیر اثر پیدا ہوئے ہیں سیگیٹیریس یا پائسس کے سن سائن میں، اور آپ کا جوپیٹر بائی برتھ مرا ہوا ہے، تو آپ کے لیے یہ جوپیٹر ہے، یہ زندگی ایک زحمت بنا کر چلا جائے گا. اس لیے زحمت اور رحمت میں جو فرق ہے وہ آپ کو جوپیٹر بتائے گا. اس لیے کہا جاتا ہے کہ سیگیٹیریس لوگ جو ہیں ان پر موسٹلی اللہ کی رحمت رہتی ہے، لیکن یہ دوسروں پر اعتبار کرنے، اپنی اولاد کو بہتر کرنے، ان کو بہتر بنانے کے چکر میں اپنی زندگیاں قانونی دور میں تباہ کر لیتے ہیں. اور یہ جو دور ہے 45 کے بعد شروع ہوتا ہے، جب یہ لیگل کارروائیاں شروع ہوتی ہیں. اور اگر کسی لڑکی کے بائی برتھ جوپیٹر اسکوائر میں ہے، پھنسا ہوا ہے، تو یہ ادوار پہلے ہی شروع ہوا تھا 22-23 سال کی عمر سے. سو امید کرتا ہوں کہ آپ کو سیگیٹیریس پر بہت لمبی تو نہیں لیکن قدرے ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ اپنے کمنٹس ہمیں سینڈ کریں، اور جو بھی آپ کے ذہن میں خیالات ہوا وہ مجھ سے آگاہ کر سکتے ہیں. میں نے بار یہ کہا ہے کہ وہ تمام لوگ جو پامسٹری اور اسٹرالوجی جاننا چاہتے ہیں، ان سے متعلق کسی بھی قسم کے کوئی بھی امور ہوں، کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی چیز ہو، تو اس کے اگینسٹ کارروائی، اس کے اگینسٹ ہمیں کویشچن آنسر کر سکتے ہیں. ہم اس کے آنسر دینے کے لیے جواب ہیں، لیکن آپ اپنی کیوریز کو، کویشچنس کو پازیٹیو کریں، اور کویشچن جاننے کی خواہش رکھیں. اپنے پرسنل ہاروسکوپ بنانے کے لیے ہمیں بار اس چینل پر ریکویسٹ نہ کریں. نمبر میرا دیا گیا ہوا ہے 0321441924، یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے. جس نے پرسنل کنڈی بنوانی ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. میرا ایک ہی نمبر ہے، اسی پر واٹس ایپ ہے، اسی پر ہی فیس بک ہے، اور اسی پر ہی سارے میسیجز ہوتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمیشہ کی طرح خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.